अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। पतंजलि आयुर्वेद के गुमराहकुन इश्तिहारात के मुकदमे की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने रामदेव और पतंजलि के मैनेजिंग डायरेक्टर आचार्य बालकृष्ण के गैर मशरूत माफी के हलफनामे को मुस्तरद कर दिया। अदालत ने कहा है कि इन लोगों ने 3 बार हमारे अहकामात को नजरअंदाज किया। लोगों ने गलती की है और उन्हें इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। मामले की आइंदा समाअत के लिए 16 अप्रैल की तारीख मुकर्रर की गई। ख्याल रहे कि रामदेव और बालकृष्ण जस्टिस हेमा कोहली और जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच के सामने पेश हुए थे। इससे कबल 2 अप्रैल को हुई समाअत में पतंजलि की जानिब से माफीनामा पेश किया गया था। समाअत के दौरान सॉलिसिटर जनरल ने कहा है कि हमने इस मामले में तजवीज दी थी कि गैर मशरूत माफी मांगी जाए, मगर अदालत ने रामदेव के गैर मशरूत माफी का हलफनामा कबूल करने से भी इनकार कर दिया। जस्टिस अमानुल्लाह ने कहा है कि उन लोगों ने 3 बार हमारे अहकामात को नजरअंदाज किया। उन लोगों ने गलती की है और उन्हें इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। कांग्रेस के इंतखाबी मंशूर पर तनकीद किए जाने के मामले में राहुल गांधी ने बीजेपी और वजीर आजम मोदी को जवाब दिया है। राहुल गांधी ने कहा, एक तरफ कांग्रेस है जिसने हमेशा हिंदुस्तान को मुत्तहिद करने का काम किया, जबकि दूसरी तरफ वो है जिन्होंने हमेशा लोगों को तकसीम किया। ख्याल रहे कि बीजेपी लीडरान कांग्रेस के इंतखाबी मंशूर को मुस्लिम लीग से मुतासिर करार दे रहे। कांग्रेस ने अपने इंतखाबी मंशूर में वादा किया है कि अक़लियतों की पर्सनल क़वानीन की हिफाजत की जाएगी और अगर किसी इस्लाह की जरूरत भी होगी तो इस पर अमल दरामद से कबल मुत्तलिका लोगों से मशवरा किया जाएगा। राहुल गांधी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लिखा, ये इलेक्शन 2 नजरियात की लड़ाई है। एक तरफ कांग्रेस है जिसने हमेशा हिंदुस्तान को मुत्तहिद किया और दूसरी तरफ वो है जिन्होंने हमेशा लोगों को तकसीम करने की कोशिश की। तारीख शाहिद है किसने मुल्क को तकसीम करने की कोशिश की है। तारीख गवाह है किसने मुल्क की तकसीम चाहने वाली कुव्वतों से हाथ मिलाकर उन्हें मजबूत किया और कौन मुल्क के इत्तेहाद और आजादी के लिए लड़ा है। लोकसभा इंतखाब के पेश नजर बीजेपी ने अपने उम्मीदवारों की 10वीं फहरिस्त जारी कर दी। इस फहरिस्त में 9 उम्मीदवारों का नाम शामिल किया गया और हैरत अंगेज तौर पर मौजूदा अरकान पार्लियामेंट करण खेरू, रीता बहुगुना जोशी का पत्ता साफ हो गया। जिन लोकसभा सीटों पर बीजेपी ने अपने उम्मीदवारों का ऐलान किया है उनमें से 4 ऐसी सीटें हैं जहां से पार्टी ने अपना उम्मीदवार बदल दिया। धौलपुर से केसरी देवी पटेल, इलाहाबाद से रीता बहुगुना जोशी, बालिया से वीरेंद्र सिंह मस्त और चंडीगढ़ से किरण खेर का टिकट कट गया। जारी फहरिस्त के मुताबिक सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश की 7 लोकसभा सीटों पर उम्मीदवार का ऐलान किया गया, जबकि एक चंडीगढ़ लोकसभा सीट से है और एक मगरबी बंगाल की आसनसोल लोकसभा सीट है जिस पर उम्मीदवार का नाम ऐलान किया गया है। चंडीगढ़ से संजय टंडन को टिकट मिला और आसनसोल से एस अहलवालिया को इंतखाबी मैदान में उतारा गया। आसनसोल से पहले ही भोजपुरी फिल्म अदाकार पवन सिंह को टिकट दिया गया था, लेकिन उन्होंने इंतखाब लड़ने से मना कर दिया था, इसलिए बीजेपी को यहां से अपना उम्मीदवार बदलना पड़ गया। राजस्थान में लोकसभा के आम इंतखाबात में होम वोटिंग के तहत गुज़िश्ता 5 दिनों में 33,000 से ज्यादा बुजुर्ग और माजूर वोटरों ने अपने घरों से वोट डाले। रियासत के चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर प्रवीण गुप्ता ने कहा है कि लोकसभा आम इंतखाबात 2024 के तहत रियासत में 85 साल से ज्यादा उम्र के बुजुर्ग वोटरों और माजूर राय दहिंदगान को घर से वोट डालने का इख्तियार किया गया और रियासत में घर घर वोटिंग के 5वें रोज तक 33,209 वोटरों ने घर बैठे अपना हक राय इस्तेमाल किया। प्रवीण गुप्ता ने बताया कि पहले मरहले की 12 लोकसभा हलकों के लिए 36,558 अहल वोटरों के फॉर्म मंजूर किए गए। उनमें 27,443 बुजुर्ग शहरी और 9,115 माजूर अफराद शामिल हैं। आयरलैंड की पार्लियामेंट ने साइमन हैरिस को मुल्क का नया वजीर आजम बनाने की तौसीक कर दी है, जिससे वो इस ओहदे पर फाइज होने वाले मुल्क के कम उम्र तरीन लीडर बन गए। साइमन की उम्र सिर्फ 37 बरस है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने साइमन हैरिस की कामयाबी पर उन्हें मुबारकबाद पेश की। इसी के साथ उन्होंने मिलकर हिंदुस्तान आयरलैंड के बाहमी ताल्लुकात को मजबूत बनाने की उम्मीद जाहिर की। वज़ीर आज़म मोदी ने अपने पोस्ट में कहा, हम तारीखी ताल्लुकात को काफी अहमियत देते हैं जो जमहूरी इक़्तिदार में मुश्तरका यकीन पर मबनी है। हिंदुस्तान आयरलैंड 2 तरफा शराकत दारी को मजीद मजबूत बनाने के लिए मिलकर काम करने के मुंतज़र हैं। ख्याल रहे कि 37 साल हैरिस अरकान पार्लियामेंट में 69 के मुकाबले में 88 वोट हासिल करके आयरलैंड के नए वज़ीर आज़म मुंतखब हुए। उन्होंने लिव वराड्राकर की जगह ली है, जिन्होंने जाती और सियासी वजूहात का हवाला देते हुए गुज़िश्ता माह अचानक वज़ीर आज़म के ओहदे से इस्तीफा दे दिया था। एनसीपी शरद पवार ने लोकसभा इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों की अपनी तीसरी फहरिस्त जारी कर दी। शरद पवार ने इस फहरिस्त में 2 नामों का ऐलान किया, शशिकांत शिंदे को सितारा सीट से जबकि श्री राम पाटिल को रावीर की सीट से उम्मीदवार बनाया।
پارٹی نے یہ صرف فہرست مہاوکاس اگھاڑی MVA کی پریس کانفرنس کے بعد جاری کیا۔ MVA نے سیٹ شیئرنگ کے حوالے سے ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں کون سی پارٹی کتنی اور کن سیٹوں پر الیکشن لڑے گی اس کا اعلان کیا گیا تھا۔ اس سے پہلے بھی شرد پوار نے 2 فہرستیں جاری کی تھی اور شرد پوار نے مزید 2 سیٹوں پر امیدوار کھڑے کیے ہیں۔ MVA کے درمیان سیٹوں کی تقسیم کے تحت مہاراشٹر میں شیو سینا UBT 21 سیٹوں پر الیکشن لڑے گی، کانگریس 17 سیٹوں پر اور NCP SP 10 سیٹوں پر الیکشن لڑے گی۔ پارٹی نے اپنی تیسری فہرست جاری کرتے ہوئے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر کہا تو تاری کے ذریعے دہلی میں مہاراشٹر کی آواز مزید بلند کرنے کے لیے شرد چندر پوار نیشنلسٹ کانگریس پارٹی کی مرکزی پارلیمانی بورڈ نے لوک سبھا انتخابات 2024 کی تیسری فہرست جاری کی ہے۔ عالمی ادارے صحت WHO نے کہا ہے کہ وائرل ہیپاٹائٹس کی وجہ سے جان کی بازی ہانے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا اور یہ متعدی بیماری دنیا بھر میں ہر روز 3,500 اور ہر سال 13 لاکھ افراد کی جان لے رہی۔ WHO 2024 گلوبل ہیپاٹائٹس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 187 ممالک کے نئے اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ وائرل ہیپاٹائٹس سے ہونے والی اموات کی تعداد 2019 میں 11 لاکھ سے بڑھ کر 2022 میں 13 لاکھ ہو گئی۔ رپورٹ کے مطابق ان میں سے 83% اموات ہیپاٹائٹس B اور 17% ہیپاٹائٹس C کی وجہ سے ہوئی ہے۔ ورلڈ ہیپاٹائٹس سمٹ میں جاری ہونے والی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ہیپاٹائٹس B اور C کے انفیکشن کی وجہ سے دنیا بھر میں روزانہ 3,500 افراد ہلاک ہو رہے ہیں۔ تقریباً 2/3 ہیپاٹائٹس B اور C انفیکشن کیسز کا تعلق بنگلہ دیش، چین، ایتھوپیا، انڈیا، انڈونیشیا، نائجیریا، پاکستان، فلپائن، روس اور ویتنام سے ہے۔ اقوام متحدہ کے ادارے صحت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ 2025 تک ان 10 ممالک میں انفیکشن کی روک تھام، تشخیص اور علاج تک عالمی رسائی کو یقینی بنانا اور افریقی خطے میں اس سمت میں کوشش تیز کرنا پائیدار ترقی کے اہداف کو پورا کرنے کے لیے عالمی رد عمل کو ٹریک پر واپس لانے کے لیے ضروری ہے۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کو عدالت سے کوئی بھی راحت ملتی نظر نہیں آ رہی۔ ایک دن قبل دہلی ہائی کورٹ نے ان کی گرفتاری کو جائز قرار دیتے ہوئے ان کی درخواست کو مسترد کر دیا تھا اور پھر دہلی کی راؤز ایونیو کورٹ نے بھی ان کی دوسری درخواست کو مسترد کر دیا۔ اس درخواست میں CM کیجریوال نے وکلا سے ہفتے میں 5 بار ملاقات کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ وہ فی الحال جیل میں بند ہیں اور ہفتے میں صرف 2 بار اپنے وکلا سے مل سکتے ہیں۔ عدالت میں سماعت کے دوران وزیر اعلیٰ کیجریوال کے وکیل وویک جین نے دلیل دی تھی کہ کیجریوال کوئی راحت نہیں اور بس اپنے خلاف کئی عدالتوں میں زیر التوا مقدمات کے سلسلے میں وکلا سے اضافی ملاقات کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ وویک جین نے کہا تھا کہ کیجریوال کے خلاف 35 سے 40 مقدمات زیر التوا ہیں۔ ہفتے میں 1 گھنٹے کسی شخص کو سمجھنے اور ہدایت دینے کے لیے کافی نہیں۔ سماجی کارکن گوتم نولکھا کو نظر بندی کے دوران سیکیورٹی کے اخراجات ادا کرنے ہوں گے۔ سپریم کورٹ نے انہیں مہاراشٹر حکومت کی جانب سے فراہم کی گئی سیکیورٹی کا بل ادا کرنے کا حکم دیا۔ عدالت نے کہا کہ وہ مہاراشٹر حکومت کی طرف سے فراہم کی گئی سیکیورٹی کے لیے پولیس اہلکاروں کی تعیناتی پر ہونے والے اخراجات کی ادائیگی سے بچ نہیں سکتے کیونکہ اپنی نظر بندی کا مطالبہ انہوں نے خود ہی کیا تھا۔ گوتم نولکھا نومبر 2022 سے ممبئی کی ایک پبلک لائبریری میں نظر بند ہیں۔ نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی نے جسٹس MM سندریش اور جسٹس SVN بھٹی کی بینچ کو بتایا کہ نولکھا پر نظر بند رہنے کے دوران 1,64,00,000 روپے خرچ کیے گئے جس کی انہیں ادائیگی کرنی ہوگی۔ جموں کشمیر، لداخ اور کیرلا کو چھوڑ کر ہندوستان میں گزشتہ روز شوال کا چاند نظر نہیں آیا تھا، تاہم یہاں عید الفطر کل یعنی 11 اپریل کو منائی جائے گی۔ وہیں پاکستان میں عید سعودی عرب سمیت دیگر خلیجی ممالک کے ساتھ آج 10 اپریل کو عید منائی گئی۔ منگل کو پاکستان کی رویت ہلال کمیٹی کا کہنا تھا کہ ملک میں شوال کے چاند کی شہادتیں موصول ہو چکی ہیں، جس کے بعد ملک بھر میں عید الفطر 10 اپریل کو منائی گئی۔ یاد رہے کہ سعودی عرب میں اعلان کیا گیا کہ وہاں چاند نظر نہیں آیا، لہٰذا اس بار وہاں پورے 30 روزے ہوئے۔ روایتی طور پر پاکستان سمیت متعدد ایشیائی ممالک خصوصاً برصغیر کے ممالک سعودی عرب سے اگلے دن عید مناتے ہیں۔ پاکستان اور سعودی عرب کے علاوہ متحدہ عرب امارات، آسٹریلیا اور ملیشیا میں بدھ کو ہی عید منائی گئی، تاہم ہندوستان، کشمیر اور کیرلا کو چھوڑ کر اس کے علاوہ بنگلہ دیش میں بھی شوال کا چاند نظر نہیں آیا، لہٰذا وہاں بھی عید الفطر 11 اپریل کو منایا جا رہا۔ قومی راجدھانی دہلی میں شدید گرمی کی شروعات ہو چکی ہے۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا جو معمول سے 3 ڈگری زیادہ ہے۔ ہندوستانی محکمہ موسمیات IMD نے یہ اطلاع دی۔ سائنسی اور علاقائی محکمہ موسمیات کے سربراہ کلدیپ شریواستو نے کہا کہ اس ہفتے درجہ حرارت 40 ڈگری سیلسیس کے قریب پہنچنے کا امکان ہے، لیکن
राजधानी में गर्मी की लहर नहीं होगी क्योंकि 13 और 14 अप्रैल को बारिश और गर्ज चमक के साथ बारिश हो सकती है। उन्होंने बताया कि गर्मी अप्रैल, मई और जून में सबसे ज्यादा होती है और इन महीनों में मौसम गर्म रहेगा। इसके लिए अगले हफ्ते दर्ज हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच सकता है। महकमे मौसमियात ने मतला जुजवी तौर पर आबर आलूद रहने की पेशगोई की। ज्यादा से ज्यादा और कम से कम दर्ज हरारत बिला तरतीब 38 और 19 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। बिहार में शदीद गर्मी की शुरुआत हो चुकी है और लोगों को लू से परेशानी होने लगी है। इसी के साथ हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरें इख्तिताम को पहुंचते हैं। अल्लाह हाफिज।